आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। ओमिक्रॉन के मज़ीद 2 केस, गुजरात और महाराष्ट्र में नए मामलात पाए गए, जुमला तादाद 4 हो गई। हुकूमत से बातचीत के लिए किसान मोर्चा ने कमेटी तश्कील दी। अरकान पार्लियामेंट के साथ चीफ मिनिस्टर तेलंगाना का इजलास, दोनों ऐवानों में धान की खरीदी का मसला उठाने का मशवरा। और एजाज पटेल टेस्ट क्रिकेट की 144 साला तारीख में तमाम विकेटें लेने वाले तीसरे बॉलर बन गए। खबरें तफसील से। खबरों के पेशकर्ता हैं ओएसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। मुल्क में कोरोना वायरस की नई शक्ल ओमिक्रॉन के मज़ीद 2 मामलात पाए गए हैं, जिसके साथ ही अब तक इस तरह के केसों की तादाद बढ़कर 4 हो गई है। एक शख्स गुजरात और एक महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के लिए मुस्बित पाया गया। जनूबी अफ्रीका से बराह दुबई और दिल्ली मुंबई पहुंचने वाला महाराष्ट्र का शख्स ओमिक्रॉन के लिए मुस्बित पाया गया। क़ब्ल बताया गया था कि गुजरात के जामनगर शहर में एक 72 साला शख्स ओमिक्रॉन से मुतासिर पाया गया है, जो चंद दिन कबल जिम्बाब्वे से पहुंचा था। जिम्बाब्वे ओमिक्रॉन के हवाले से जोखम वाले ममालिक में शामिल है। मुश्तरका किसान मोर्चा ने हफ्ते को हुकूमत के साथ अपने माबाकी मुतालबात बशमूल MSP, ज़रई क़वानीन के ख़िलाफ़ एहतजाज के दौरान फौत होने वाले किसानों के रिश्तेदारों को मुआवजा और एहतजाजियों के ख़िलाफ़ दर्ज मुक़दमात से दस्तबरदारी के बारे में बातचीत के लिए 5 रुकनी एक पैनल तश्कील दिया है। किसान लीडर राकेश टिकैत ने ये बात बताई। मोर्चा का आइंदा इजलास 7 दिसंबर को मुनक़िद होगा, जिसमें तहरीक के मुस्तक़बिल के लाहे अमल के बारे में फ़ैसला किया जाएगा। तूफ़ान जवाद आंध्र प्रदेश के साहिल से टकरा गया। इसके असर में श्रीकाकुलम और दूसरे मकामात पर तेज़ बारिश हो रही है और 50 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। नेशनल डिज़ास्टर रिस्पांस फोर्स, स्टेट डिज़ास्टर रिस्पांस फोर्स और दूसरी एजेंसियां चौकस हैं। कम अज़ कम 36 ट्रेनों को मनसूख कर दिया गया है। आंध्र प्रदेश के अलावा उड़ीसा में भी सैकड़ों अफराद को महफूज मकामात पर पहुँचाया गया है। श्रीकाकुलम ज़िला में एक नौजवान हलाक हो गया। हसास मकामात से लोगों को मुंतकिल करने के लिए 60 से ज़ायद राहती मराकज़ भी कायम किए गए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हफ्ते को कहा कि हिंदुस्तान जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर पर 100 लाख करोड़ रुपए से ज़ायद की सरमायाकारी के इरादे से आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि आज हिंदुस्तान की पॉलिसी रफ्तार ताकत काम से दुगना या 3 गुना तेज़ है। मोदी ने कहा कि सड़कों और राब्तों की तरक्की खित्ते में सियाहत, ज़ियारत और दीगर इक़्तिसादी सरगर्मियों की तरक्की का बाइस बनती है, मईशत मजबूत होती है। मोदी असम्बली इंतखाबात की सिमत बढ़ रहे उत्तराखंड में 11,000 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स का संग बुनियाद रखने और इफ्तिताह के बाद एक जलसे आम से खिताब कर रहे थे। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने रियासती वज़रा और TRS के अरकान पार्लियामेंट के साथ हैदराबाद में वाक़ प्रगति भवन में एक अहम इजलास मुनक़्क़िद किया, जिसमें धान की खरीदी के मसले पर मरकज़ के रवैये पर तफसीली तबादला ख़याल किया गया। इजलास में शरीक अरकान पार्लियामेंट ने KCR को बताया कि वो गुज़िश्ता 5 दिन से लोकसभा और राज्यसभा में धान की खरीदी का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से उन्हें कोई वाज़ेह तयक़ुन नहीं मिला है। चीफ मिनिस्टर ने अरकान पार्लियामेंट को जारिया मानसून इजलास के अख्ताम तक दोनों ऐवानों लोकसभा और राज्यसभा में इस मसले को उठाते हुए ऐवान की कार्रवाई में खलल पैदा करने और हुकूमत को तवज्जो मबजूल करवाने पर जोर दिया। गांधी हॉस्पिटल के सुपरिटेंडेंट राजा राव ने कहा है कि कोरोना की नई शक्ल ओमिक्रॉन के पेश नज़र अवाम चौकस रहें और लाजमी तौर पर मास्क का इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा कि कोरोना की किसी भी शक्ल के लिए इलाज ही एक तरीक़ा है, कोई भी खुसूसी या अलहदा इलाज नहीं है। कोरोना की डेल्टा और इस नई शक्ल में फ़र्क ये है कि ये नई शक्ल तेज़ी के साथ फैल रही है। पहली लहर उल्फा शक्ल की थी, जबकि दूसरी लहर डेल्टा शक्ल की थी। मुत्तहदा आंध्र प्रदेश के साबिक़ चीफ मिनिस्टर और नामवर कांग्रेस लीडर के रोशैया हफ्ते को चल बसे।
ان کی عمر 88 سال تھی۔ بلڈ پریشر میں کمی کی شکایت پر انہیں دواخانہ منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی جاں بر نہ ہو سکے۔ آخری رسومات اتوار 5 دسمبر کو 1 بجے دن جوبلی ہلز کے شمشان گھاٹ میں انجام دی جائے گی۔ چیف منسٹر KCR نے ضلع ونپرتی میں مختلف ترقیاتی کاموں کے لیے خصوصی ترقیاتی فنڈ سے 10.25 کروڑ روپے منظور کیے ہیں۔ 5 کروڑ روپے کے مصارف سے ونپرتی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز میں ٹاؤن ہال کی تعمیر کی جائے گی، جبکہ مابقی رقم کا استعمال 7 منڈل ہیڈ کوارٹرز میں تمام طبقات کے لیے ہم مقصدی عمارتوں کی تعمیر کے لیے کیا جائے گا۔ وزیر زراعت S نرنجن ریڈی نے ونپرتی میں ایک بیان میں یہ بات بتائی۔ ضلع ایریگیشن مشاورتی بورڈ کے اجلاس میں جاری ربی سیزن میں نظام آباد کاماریڈی اضلاع کی حدود میں تمام پروجیکٹوں کے تحت واقع 2,64,832 ایکڑ اراضی پر فصلوں کی کاشت کے لیے 23.832 TMC پانی کی اجرائی کی منظوری عمل میں لائی گئی۔ اس بات کا اظہار ریاستی وزیر امارات الشوارع اسمبلی امور پرشانت ریڈی نے ضلع ایریگیشن مشاورتی بورڈ کے اجلاس میں کیا۔ ضلع کلکٹر نرمل مشرف فاروقی نے ایڈیشنل کلکٹر ہیمنت بورکڑے، صدر نشین بلدیہ نرمل جی ایشور، نائب صدر نشین بلدیہ شیخ ساجد و دیگر کے ہمراہ نرمل کے منچریال چوراہے پر واقع مختلف تجارتی مراکز کا دورہ کرتے ہوئے دکانات کے مالکین اور ملازمین سے بات کی اور کووڈ انفیکشن سے تحفظ کے لیے ٹیکہ اندازی کے تعلق سے معلومات حاصل کی۔ ضلع کلکٹر نرمل مشرف فاروقی نے محلے اسرا نگر کالونی میں واقع مسجد مستانیہ پہنچ کر مائک کے ذریعے عوام سے ٹیکہ لینے کی اپیل کی۔ پولیس کمشنر ورنگل ڈاکٹر ترون جوشی نے کہا کہ قاضی پیٹ میں واقع PGR اپارٹمنٹ میں سرقے کی واردات میں ملوث بین ریاستی سارقوں کی ٹولی کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے علاوہ کمشنریٹ حدود میں اور ملک کی مختلف ریاستوں میں سرقے کی وارداتوں میں ملوث چوروں کی ٹولی کے 3 افراد کو حراست میں لینے کے علاوہ مسروقہ مال کو خریدنے والے ایک شخص کو قاضی پیٹ پولیس نے بھی گرفتار کر لیا ہے۔ ممبئی میں پیدا ہونے والے نیوزی لینڈ کے لیفٹ آرم اسپنر اعجاز پٹیل نے ایک نئی تاریخ لکھی۔ وہ ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے خلاف تمام 10 وکٹ لیتے ہوئے تاریخ میں درج ہو گئے۔ نیوزی لینڈ کے اعجاز پٹیل یہ کارنامہ انجام دینے والے دنیا کے تیسرے بالر بن گئے ہیں۔ اس سے قبل یہ کارنامہ سابق ہندوستانی اسپنر انل کمبلے اور انگلینڈ کے جم لیکر نے انجام دیا تھا۔ کمبلے نے اس کارنامے پر اعجاز کو مبارکباد دی۔ انل کمبلے نے 1999 میں دلی میں پاکستان کے خلاف تمام 10 وکٹیں حاصل کی تھیں۔ اسی دوران ممبئی ٹیسٹ پر ہندوستان کی گرفت مضبوط ہو گئی ہے۔ ٹیم انڈیا نے اپنی پہلی اننگز میں 325 رن بنانے کے بعد نیوزی لینڈ کو 69 رن کے معمولی اسکور پر ڈھیر کر دیا اور اپنی دوسری پاری میں دن کا کھیل ختم ہونے تک بنا کسی نقصان کے 69 رن بناتے ہوئے مجموعی طور پر 332 رن کی لیڈ حاصل کر لی ہے۔ اور آخر میں اہم سرخیاں دوبارہ سن لیجیے۔ اومیکرون کے مزید 2 کیس، گجرات اور مہاراشٹر میں نئے معاملات پائے گئے، جملہ تعداد 4 ہو گئی۔ حکومت سے بات چیت کے لیے کسان مورچہ نے دی کمیٹی کی تشکیل۔ ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ چیف منسٹر تلنگانہ کا اجلاس، دونوں ایوانوں میں دھان کی خریدی کا مسئلہ اٹھانے کا مشورہ۔ اور اعجاز پٹیل ٹیسٹ کرکٹ کی 144 سالہ تاریخ میں تمام وکٹیں لینے والے تیسرے بالر بن گئے۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔